हम लाते हैं टॉक शोज और अनलिमिटेड एंटरटेनमेंट सिर्फ यूट्यूब पर। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें। सब्सक्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरेट वीडियो की तरफ। दुनिया में कतील उसका मुनाफिक नहीं देखा जो जुल्म तो सहता है बगावत नहीं करता। सच तो है सही मानों में होता है जो लीडर हसास मामलों पे सियासत नहीं करता। तकरीरों में हो जितना भी जुनून सबूत मांगता है कानून। आगे बढ़ो आसमान को छूलो पापी छू सॉरी बता रही है हवाओं की ताजगी तशरीफ ला रहे वास्ते चौधरी। जाने वालों आप सबको हमारी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। वाह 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 खान साहब आज आप ऐनक ही पहन कर आ गए। आज इन्होंने खराब जहाज लाना है। मेरी पहली सवारी ये है। सन ग्लासेस आप अपना क्यों पहनी आज? मुझे डॉक्टर ने फरमाया जी जो तो सोना थे ऐनक ला लेनी है। मैंने ऐनक क्यों लगाई है? क्यों? मुझे डॉक्टर साहब ने बदसूरत बदतमीज लोग बुरे लोग देखने से मना किया। वाह वाह तो आपने मुंह क्यों फेर लिया वासे भाई से? पढ़े लिखे आदमी है मेरे ऐसे नजदीक बंदे ने ए मना की थे। अच्छा अच्छा माशाल्लाह आज बहुत प्यारे मासूम। अच्छा, मैं ही हूँ? नहीं नहीं आप तो है ही है। आप अच्छा। नहीं है तो कुछ भी नहीं है। अच्छा लेकिन किड़े कॉन्फिडेंस ना तुसी उस कप च पानी पी रहे जे। इन्हें मासूम ने के भाभी ने कहते के वासे मैं तुम्हारे दिल में रहना चाहती हूँ। तो उन्होंने कहते ठीक है फिर जड़ी अंदर कुड़िया उन्होंने लड़ना नहीं। तो कमाल हासिल है। क्या बात। टीचर ने पूछा खूबसूरत लड़की को क्या कहते हैं? आगे से कहने लगे आई लव यू। जो स्कूल जाने से तो एक दिन छुट्टी की थी। अगले दिन टीचर ने पूछा वासे तुम स्कूल क्यों नहीं आए थे? कहते जी सर घर में मेहमान आए थे। तो टीचर गुस्से ने कहना ओ आई सी। अगो कहते ओ आई हुंदी ते अज भी नहीं सी मैं आना। घर गए ने ते अपने बेटे नु गुस्से में कह रहे ने कि तुम्हारी टीचर की तरफ से मुझे ये लेटर आया है। क्योंकि पुत्र कह रहे हैं पापा इजी हो जा मैं अम्मी को नहीं बताता। महाराज के पहले मेहमान जो है ताल्लुक है उनका पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से। पढ़ने गए थे वो बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन और पढ़ के आए और वापस आके सियासत ने उनको आड़े हाथों लिया। आप सबकी तालियों से सियालकोट से ताल्लुक है जनाब तारिक सुभानी। सबका साथ देंगी एक उभरती हुई मॉडल मोहतरमा जैस्मीन। एक शेर में लाया हूं इरशाद इरशाद लंडे से नहीं सस्ता मिल गया तो अच्छा। हाँ तो ठीक है। बुलबुले बुलबुला गए हैं यार। एक सेकंड यार बहुत अच्छा है। देखो ना पहली लाइन है मेरी। वाह वाह पहला मिसरा ही कमाल जी। मैंने पढ़ा था एक यूनिवर्सिटी में। अच्छा बड़े अंडे पड़े। बुलबुले बुलबुला गए हैं और मुरुंडे मुड़ मुड़ा गए हैं। मुरुंडे मुड़ मुड़ा गए। वाह वाह। और मुरुंडे मुड़ मुड़ा गए हैं गैस पानी और बिजली के बिलों से आवाम सटपटा गए। अल्लाह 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 भाई वाह। क्योंकि आज मजाक रात में जैस्मीन साहबा और तारिक सुभानी साहब आ गए। कमाल करते हो भैया कमाल करते हो। क्या उम्दा है क्या ही उम्दा सर। मेरा तो शेर है वाइट शेर है अदबी शेर जी। ये जितनी भी मिठाई खाओ पर गुलकंद गुलकंद है। अच्छा है। जितनी भी मिठाई खाओ पर गुलकंद गुलकंद है। मुझसे रोज फोन में इजी लोड करवाने वाली आज तेरा नंबर क्यों बंद है? हम क्लास वाले हो ना। बार मैट्रिक चालू होने गई था मगर नहीं इस पे तो मैं आऊंगा
سر کیا حال ہے آپ کے؟ الحمدللہ بالکل خیر. آپ بزنس پڑھنے گئے تھے سر امریکہ؟ جی بالکل. اور واپس آ کے سیاست شروع کر دی آپ نے؟ سر میرا بزنس بھی ہے لیکن میرا فیملی بھی پچھلے 30 سال سے. یہ سیاست کا کیوں خیال ہے؟ تو بڑا خرچہ ہو جاتا ہے. سر کورساں وچ اتنی آمدن نہیں ہے جتنی انہاں سے کوفتے کورس جڑے کر گئے نا. اچھا کورس میں کہ کوفتوں میں اتنی آمدن نہیں ہے خاص سے آ کے. اچھا والد محترم وہ پچھلے 30 سال سے پولیٹکس میں تھے. میرے بھائی بھی ساری فیملی میری میرے بھائی ایم این اے بھی ہیں. وجوہات تھی فیملی کی جس کی وجہ سے مجھے پھر پولیٹکس میں آنا پڑا. اتنے تو بندے آپ کے پہلے پولیٹکس میں, آپ نہ بھی آتے تو کیا تھا؟ کام چل رہا تھا بڑا اچھا لیکن بس کچھ بھائی بیمار تھے. کچھ میرا بھی شوق تھا کہ میں واپس آ کے اپنے ملک کی اپنے لوگوں کی خدمت کروں. شہر کے لوگ بھی ظالم سن. سانو بھی کمان کا شوق سی. یہ تو میرا اللہ بہتر جانتا ہے جی کون کماتا ہے کون نہیں کماتا. لیکن جن مرضی نیک ہو جائے تو چھیڑتے ہی رہنا. ویسے آپ بتائیں آپ خوش ہیں میاں صاحب کس فیصلے سے؟ میں تو آلریڈی شیر کی طرف ہوں. آپ کس شیر کی طرف ہیں؟ میاں نواز شریف کی طرف. میاں نواز شریف شیر صاحب کی طرف ہیں. تو ویسے یہ بتائیں کہ میاں صاحب کے ساتھ آپ کا کیا خیال ہے؟ ڈو یو اگری ود دی فیکٹ جو انہوں نے فیصلہ تو نہیں کیا ایک آئیڈیا دیا, آپ اگری کرتی ہیں اس سے جیزمین؟ میں سچ کہوں تو ابھی آپ کے منہ سے سنا ہے, میں تو نیوز دیکھتی نہیں ہوں. آپ نیوز دیکھتی نہیں ہیں؟ یہ تو 3 دن بعد اٹھے نہ سوتے. مگر نہیں ویسے آپ کیا دیکھتی ہیں؟ مذاق رات میرے بھائی بہت شوق سے دیکھتے ہیں. تو مذاق رات آپ دیکھتی ہیں؟ جی. تو اس کے باوجود آپ مان گئی آنے پہ؟ میں سر کی وجہ سے اور آپ کی وجہ سے. مذاق رات شو اتنا ہٹ ہے اور میری فیملی اتنا لائک کرتی ہے. میں خاص اپنی فیملی اپنی امی اور دونوں بھائیوں کی وجہ سے آئی ہوں کہ انہوں نے کہا کہ آپ نے جانا لازمی ہے. تھینک یو. اور آپ سب کو ان سب کی طرف سے السلام علیکم. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام جیسمین, ہماری زندگی اچھی گزرے گی. یار اب تم آتے ہی صحیح ہو گئے. ایک تو اگر اس کی فیملی والے فین ہیں تو تم نے حرکتیں شروع کر دی ہیں. تو میں اپنے بھی مذاکرہ شروع کر دوں نا یار. ایک تو یہ آپ کو اگر آئی ڈونٹ نو آپ نے یہ نوٹس کیا یا نہیں کیا پروگرام کے اندر کہ ان کی ایک بری عادت ہے جو کہ ہمیشہ ایکسرسائز کرتے ہیں, آپ نوٹس کر رہی ہیں اس بات کو؟ جی جی بالکل. کیا کرتے ہیں؟ کیونکہ میں اس پروگرام سے رشتہ لبن ہونا پروگرام کرن نہیں آنا. مگر ویسے بتائیے آپ نے دیکھا ان کو جو کہ ہر دفعہ مایوس ہو کے چلے جاتے ہیں. ہر دفعہ مایوس ہو کے چلے جاتے تو کیا آج ان کی قسمت بدلے گی؟ آج بھی ریپیٹ چلے گا؟ آئی ایم سوری. آپ انگیج ہیں؟ اچھا لے جی کیسر پیا صاحب منگنی ہو گئی ہے. جیزمین یہ اچھا نہیں کیا میرا دل توڑ کے. جیزمین کتنا عرصہ آپ کی منگنی کو؟ 3 ایئر. 3 سال ہو چکے ہوئے ہیں؟ ارے واہ. سر منگنی ٹوٹ بھی سکتی ہے یار. سر میرے چاچے نو ایسا کالا علم ہوندا ہے. اچھا جی. انہوں نے کر کے اپنی تڑوا لی سی منگنی. آپ نے اپنی مرضی سے کی؟ ارینج ہے ہمارے خاندان میں ہوتی بیسکلی, اور جس میں میری امی نے چوائس کیا اور میں اپنی امی کے فیصلے سے بہت خوش ہوں. ان کی فیملی نے وہ لڑکا اچھا نہیں ہے چھوڑ دو اسے. آپ کو کیسے پتا؟ تمہیں کیسے پتا؟ وہ بھکاری بھی ہوگا, میری امی نے کہہ دیا وہ 100% شہزادہ ہے میرے لیے. وہ ارشد ٹھیک نہیں ہے. ارشد کون ہے؟ نام بھی نہیں ہے ان کا. آپ کے منگیتر کا نام کیا ہے؟ منگیتر شعیب. شعیب منصور؟ نہیں بھائی, محمد شعیب ندیم. چھوڑ دو شعیب کو. جیسمین تمہارے لیے پیا ہی بہتر رہے گا. ان کو پیا مل چکا ہوا ہے. ویسے شعیب صاحب ڈیل ڈول میں کیسے ہیں کو بتائیے ہمیں. کافی اچھے اور بائی نیچر اخلاق کے بہت اچھے. میں سورت پہ نہیں گئی, میں ان کے اخلاق پہ گئی. سورت پہ نہیں گئی, اخلاق پر گئی ہیں. پھر تو آپ کا چانس ہے. میرا ماننا ہے سورت تو ایک نہ ایک دن فنش ہو جاتی ہے, آپ کی خوبصورتی نہیں رہتی, لیکن اخلاق اور آپ کے اندر کی نیچر ہے وہ کبھی مطلب کہتے ہیں اداسی نہیں ہوتی, وہ ہمیشہ خوبصورت رہتی ہے. کیسے پیا کچھ کہیں گے آپ؟ بس میں تو آئس کریم کھا کے مر جاؤں گا. آئس کریم کھا کے کون مرتا ہے بھائی؟ میں. آج وہ دکھائے گا آپ کو مر کے. مگر سر آپ کی بھی تو شادی ہو چکی ہوئی ہے. جی سر. اینڈ آپ کی پسند کی تھی؟ آپ کی بھی پسند بھی تھی, ارینج بھی تھی, دونوں تھیں. دونوں تھیں. دونوں تھیں. تو آپ ویسے اس حق میں ہیں, 3 سال ہو گئے منگنی کو, کافی دیر ہو چکی ہوئی ہے. آپ کی منگنی کتنا عرصہ رہی تھی؟ ڈیڑھ سال. یہ دیکھیں نا, تو جلدی کرنا چاہیے. اب کس کا انتظار کریں؟ بیسیکلی ہمارے میں وہ رنگ والی انگیجمنٹ نہیں ہوتی, بس کہہ دیا کہ یہ آپ کے مطلب مانگ ہے یا اس کو ایک شگن دے دیا. انہاں رنگ نہیں پواندے, بس دا ٹائر پوا دیندے نے جی. ہلنا نہیں کدے. ساڈے رشتے دی گل ہو رہی, تسی کیوں انجائی کری جا رہے ہو؟ میں دیکھ رہا ہوں آپ کے ساتھ کیا ہو رہی ہے. ہائے ہائے, میرے ساتھ دیکھے کیا رجو میاں صاحب نے ہوئی. وہ دیکھنے والے ہو
वैसे आप बताइए जैस्मीन, आपके ख्याल में जो ये हुआ मियां साहब वाला मामला, इसके ऊपर आपकी टेक क्या है? जो भी हुक्मरान आता है वो खा कर जाता है, ठीक है, जो भी आता है वो खा के जाता है, वेरी फ्रेंकली. लेकिन चले वो जो खा के जाते हैं वो तो चले गए, उन्होंने पाकिस्तान के लिए, लाहौर और पंजाब के लिए कुछ नहीं किया. मियां साहब ने खाया है लेकिन कुछ करके भी दिखाया. अच्छा, आप एग्री कर रहे हैं इस बात से? मैं कह रहा हूँ कि जो वो कह रही है, चलो एटलीस्ट हमारे और भी बड़े पॉलिटिशियन हैं इस मुल्क में, अगर ये एंडोर्स करती हैं या कहती हैं तो कम से कम मुझे खुशी है कि ये उसको अप्रिशिएट तो करती हैं, कम से कम उनके दिल में कोई दर्द है. वो कह रही है कि वो खाया भी है और लगाया भी है. ये इनकी स्टेटमेंट है ना, मैं कह रहा हूँ. अगर आप तइद कर नहीं, सर मैं तइद नहीं कर रहा, मैं उस चीज की तइद कर रहा हूँ कि उन्होंने सूबे के लिए कुछ किया है, मैं उस चीज की तइद नहीं कर रहा. वजीर आजम जो थे वो सूबे के नहीं, चारों सूबों के थे और माशाल्लाह उन्होंने बाकी सूबों में भी, कराची में देखें क्या हालात है. क्या हालात है अब कराची में? सुकून है वैसे, मैं गया था ना, अब इजिली सुकून के साथ मोबाइल ले जाते हैं मतलब. तो आप वोट डालती हैं? सच बताऊं? सच बताओ. डालने शेर को गई थी, मेरी सिस्टर ने बल्ले पे मोर लगा दी, मुझे पता नहीं था कि मोर ने बल्ले पे मोर लगा दी. अच्छा, तो यानी कि आपके घर वालों ने जबरदस्ती आपसे बल्ले पे वोट डलवाया था? नहीं, घर वालों ने, सिस्टर ने, सिर्फ एक उन्होंने खुद डाला. मतलब आपकी जो बहन है वो साथ रफीक थी? आप क्यों हंस रहे हैं? मैं सर इसी बात पे हंस रहा हूँ कि देखें बहन ने कितनी ज्यादती की है सर. अच्छा, बहन वोट डालना चाहती थी किसी को तो उसको मौका ही नहीं दिया गया. तो कैसा लग रहा है आपको वैसे? ऐसे बहुत से लोग थे, लाखों, जिन्होंने ये आपकी पार्टी के मुताबिक भी कहा था कितनी ज्यादती की हमसे. सर ये तो अदालत ने फैसला कर दिया है ना, अभी सामने आ गई हैं चीजें. देखें 5 साल केस चला है, कोई एक सीट भी साबित नहीं कर सके कि हाँ जान दिली हुई. तो यानी कि आपको सुप्रीम कोर्ट पूरा एतमाद है ना? जी पूरा एतमाद है जी. तो यानी कि जो सुप्रीम कोर्ट करता है वो सही है? बिल्कुल सही करता है. माशाल्लाह आप भी आज प्यारे लग रहे हैं. है जनाब की आपकी नजरें करो. जैस्मीन क्या सोचा फिर? जैस्मीन आप मुझे ये बताएं कि आप कुकिंग वगैरह भी करती हैं? कुकिंग नहीं करती, ब्रेकफास्ट अच्छा आता है बनाना. अच्छा क्या बना लेती हैं? अच्छा अच्छे पराठे बहुत अच्छे बनाती हैं, चपाती बहुत अच्छी बनाती हैं. सर आप भी कुकिंग वगैरह करते हैं या नहीं? जब अमेरिका पढ़ते थे तब करते थे. अच्छा, तो यहाँ पे आके आपने क्यों छोड़ दिया? हर अच्छी आदत आपने हमारे पास आके छोड़ दी? नहीं ऐसी बात नहीं है, इधर मसरूफियत है, फैमिली पास है, मुलाजम है, सब सहूलतें हैं पाकिस्तान में. ये देखिए ना, तो दुनिया में सारी दुनिया में पढ़ता है तो आप कर लेते. दुनिया में पाकिस्तान से अच्छा मुल्क कोई नहीं है सर. अच्छा, यकीन करें आपको बताना चाहता हूँ कि मैं अमेरिकन नेशनलिटी छोड़ के पाकिस्तान आया हूँ. अरे वाह, क्या बात. नौकरी का बुलावा तो एक बहाना हुआ, वो झूठ बोल के जाने कहाँ रवाना हुआ. निकल गई मेरी चीखें उसी को देखते ही, था फेसबुक पे शुरू जिससे आशिकाना हुआ. तैयारे यार में क्या का बिखेरे सुर मैंने, न पूछो दोस्तों कितना मुझे नजराना हुआ. 25 रुपये बस चलिया गुजारा नी, मैं रात कालिया चौआ पहुआ नूर त्यार वालिया चौआ पहुआ. ये क्या है? मजार है जी, नजारे ते चले जाओ. वेलकम बैक टू मज़ाक रात. तारिक साहब आप कुछ करते हैं एंटरटेनमेंट के लिए? वैसे तो कारोबार भी कर रहे हैं जी. मेरा कारोबार है जी, और जी, जी. साथ फिर पॉलिटिक्स भी चल रही है. मेरा फुल टाइम जॉब पॉलिटिक्स है जी. फुल टाइम जॉब पॉलिटिक्स, सुबह से लेकर रात तक. सुबह से लेकर रात तक तो सर ये कोई रात के बाद कोई एक ऐसा कोई आता है घंटा कोई? सर मैं तो कभी कभार हम सोचते हैं कि हमारे अपनी फैमिली लाइफ कोई नहीं है, हम इतने डिवोटेड हैं अपने लोगों के साथ 24 घंटे. सर वो ही 6-7 घंटे जो सोने के मिलते हैं वो हम गुजारते हैं अपने तो बच्चों के साथ. एंटरटेनमेंट के लिए कुछ भी नहीं? कुछ भी नहीं है सर, बस जिम ज्वाइन किया हुआ है. जिम थोड़ा सा कोशिश करता है को टाइम निकाल के. जिम किस वक्त जाने का टाइम मिलता है? सर मॉर्निंग पे फजर नमाज के बाद वही टाइम हमारे पास होता है एक. अच्छा, और उसके बाद से? उसके बाद जब हम अपना ऑफिस टाइम शुरू हो जाता है हमारा 10-9 बजे, उसके बाद हमारे पास कोई टाइम नहीं है. क्योंकि वही एक घंटा अंदर टेप ला के डाउन कर लिया बाकी तो. मगर अच्छा, तो यानी कि कोई एंटरटेनमेंट किसी सर कोई? कभी कभार फैमिली के साथ मूवी देखने चले जाते. अच्छा, हैं आपकी, आपकी मूवी देखी थी एक? अच्छा, तो, मेरी नहीं, मेरे अलावा भी कोई देखी सर? सर बहुत कम. इनकी मूवी वो हीरा जो आपने देखी माशाल्लाह. उसमें इन्होंने हीर का रोल किया था. मैंने सुना है कि आप कुछ और करना चाहती थी, मॉडलिंग नहीं करना चाहती थी व्हेन यू ग्रोइंग अप? आर्मी में जाना, आर्मी में जाना चाहती थी. और कहाँ आर्मी, कहाँ मॉडलिंग? मेरा एक एम था कि मैं आर्मी में जाऊँ, जंग लड़ूं और मुल्क की खिदमत करूँ. अभी भी ये शौक पूरा हो सकता है वैसे अगर आप चाहें तो? या प्रोग्राम ड्रॉप हो गया? नहीं वो ड्रॉप हो गया है. अच्छा, अब तो ड्रॉप हो गया क्योंकि अब शोबिज में आ गए और उसके बाद अब फैमिली है माशाल्लाह. मैं फैमिली को ज्यादा मैटर करती हूँ कि मेरी फैमिली पहले और फिर बाकी सबका. तो शोबिज में भी क्या सिर्फ मॉडलिंग तक की महदूद है या कोई एक्टिंग वगैरह का भी? फहीम बरनी का एक प्ले किया स्टार्टिंग में, मेरा फर्स्ट प्ले था उम्मीद है इस दिल को, फहीम बरनी का. फिर उसके बाद उम्मीद आगे बढ़ेगी या नहीं बढ़ेगी? नहीं उसके बाद वो प्ले वाली उम्मीद आगे नहीं बढ़ी, शोबिज में आई थिंक. नहीं मगर आपको खुद है, डू यू प्लान टू एक्ट इन द फ्यूचर और यू डोंट?
पाकिस्तान में तो ये ट्रेंड है ना कि वो जब सड़की पे तिंका हो बस उस पर जान कुछ ना हो, एज ए मॉडल वो ये लेते हैं, एज एक्टर वो जरा एक्टर तो क्या चाहिए होता है, एज एक्टर थोड़ी मजे माशाल्लाह जट्टी लेते हैं। आप फिल्में वगैरह देखती हैं, ड्रामे देखती हैं, बताया आपने टीवी चैनल्स आप देखती हैं, तो कौन सी खातून आपको देख के ऐसा लगा कि जट्टी और बड़ी कोई हट्टी कट्टी किस्म की हीरोइन है? माशाल्लाह नादिया खान का सॉरी एक प्ले वो हट्टी कट्टी लगी माशाल्लाह सही है अच्छी है। अच्छा और माहिरा खान कैसी है? माहिरा खान बहुत मोटी हट्टी कट्टी मोटी। आयजा खान, आयजा खान भी देखे उन्होंने अपने आप को मेंटेन तो किया हुआ है ना, तो हट्टी कट्टी वाली बताए ना मुझे कौन सी आपने देखी? नहीं मुझे तो वो स्क्रीन में तो माशाल्लाह सही हेल्दी लगती है ना टीवी स्क्रीन में। अच्छा यार प्रोग्राम तो बाद है ना अखा भी चेक कराओ अपने। You know, I'm very happy today. What yes. is this? This is a new thing. A cutting bhi main kara li. You see, after 10 saalon baad, main nata. Because the Shazia Manzoor, you know, the big star in Pakistan. She said we are going to Dubai. अच्छा तो तुमने बाल भी उनके वाले करवा लिए? Yes. उन्हें नल मैच किते ने मैं। बड़े और ये तो तुमने बड़े। नमी बिल्कुल जीरो मीटर रहेगी। You know my mom's brother? हाँ। मेरा मामा। मामू हाँ। और ने मैंने लंदन चलाया कि दिल्ली। ये दुबई जा रहे हैं मैं। You know big concert। पैसे भी बड़े मिलने के। क्या बात है मुबारक हो यार। Thank you. How I look? You look great. And look change हो गई है? Yeah. बिल्कुल। बात तो सी उन्हें मैंने 300 रुपए सिर्फ देने। वो क्यों? ओ नाता ना जिले को। हाँ। उन्हें क्या ते वैसे ते रेट अगर 150। हाँ। लेकिन तू 300 दे रहे हैं। वो क्यों? मैं जितना ल मुंह साफ कीता है, ओ तौलिया केंद्र ते बैग तो। अच्छा फिर। उन्हें मेरे को ल किन्हे पंजाब दे विच भी आ रहे हैं ते आजाद कश्मीर च भी आ रहे हैं। अच्छा आओ ते उन्होंने जलसा कीता बड़ा कामयाब जलसा। बिल्कुल ये तो है वैसे। मैं तुहानू एक गाना डेडिकेट करना 300 तो ज्यादा नहीं चाहिए नहीं मैं तो ज्यादा उन्होंने दिन जा बिल्कुल चलिया गुजारा नी मैं रातां कालियां चौआं पौआं चलिया लैनू प्यार वालियां चौआं पौआं। ये क्या है मजा आ रहा है जी नगारे ते चले जाओ माशाल्लाह तुहाडे हुण प्रोग्राम दे विच रूहां भी आन लग पईआं। गिफ्ट है हमारी यार शी इज मॉडल जी ते पैसा टका ते उहदे कोल है कोई नहीं। जब एमपीए से नहीं निकल रहा तो मॉडल से कहां निकलेगा? सही गल है जदों एमपी एमएनए कोल पैसे नहीं ते अवाम ने भुखा ही मरना है। आई एम सॉरी मैं तुहाडे कोल क्यों मंगन आया मैनूं आप शर्मिंदगी हो रही है। इन्हां तिन्नां सालां दे विच मैं हुकूमत दे हर नुमाइंदे को मंग के वेख्या है मेरे को ही मंगता है। आवाम तो मेरे ख्याल इन्हों का गुजारा है आप तो कोई काम नहीं करते खुद बिजनेसमैन भी है जिस गाय yes. कौन तारक साहब बिजनेसमैन ने हाँ?
क्यों नहीं शक्लों लग रहे यार क्या मतलब है नहीं एमपी एमएनए मैं बड़े ना मिले तुम्हें पैसे नहीं दिया तुम इस तरह करोगे बड़े गुड लुकिंग होते हैं अगर 150 जैसा के जिसने शबाज शरीफ साहब ही इज अ गुड गाय तुम्हें पैसे दिए उन्होंने कभी कभी नहीं दिते लेकिन इस तरह उम्मीद तो होती है ना ओके सर सी यू कोई गल नहीं थैंक यू मैं दुआवां देंदा जावांगा किधरों लंघोगे जिधरों जनाब हुकम करनगे बस जिधर जाओगे ना जी मैं मिलके जाना मैं तुम्हें 150 देंगे छोटे मियां साहब का फोन आया मैनू कम टू द मी अच्छा पहुंच गया डाला लाके ठीक है मैनू कहंदे ने जो कुछ हो रहा पूरे मुल्क दे विच सानू दसदा ही नहीं क्या मतलब भाई सारी रिपोर्ट तो बड़े मियां साहब नूं देनी हुंदी है ना क्यों असल बॉस तो बड़े मियां साहब ने ना मियां नवाज शरीफ साहब नाले मैं वर्कर रहा नाले भर्ती मैंने उन्होंने कराया सी दैट्स व्हाई आई लव टू द बड़े मियां साहब अच्छा जी वाह ते मैं क्या सर मैं तुहाडा काम याद है मैं भूला तो नहीं हूं हाय वाह वाह वफाक जा रहा तेरी सरबराई दे विच टीम बनाउणी अच्छा जेड़े सारे मामलात करे यानी ऑरेंज ट्रेन और बाकी स्यापा जात उनके इसके जिम्मेदार तुम हो अच्छा तुम वाह तुम कहने सर डोंट वरी तुसी मेरे ते इत्माद कीता है मैं तुहानू रिजल्ट देंगा क्या बात है बस हुण मैं टीम बना के ते सारे मामला ठीक करने इलेक्शन तो पहले पहले ते तुसी मैनू मशवरा दिओ कि केड़े बंदे टीम विच रखा क्योंकि उन्हें मैंने कहा यू आर सुपरस्टिशियस अच्छा यू आर जीनियस मेरा की मतलब है तुम जीनियस हो उनके ख्याल में मैं मुस्लिम लीग नून दे बंदे को नॉमिनेट करो ना जी मैं करता हूँ आज इन्हों ने मैं टीम बना के तो फिर सारे मामला ये तारिक साहब बैठे हुए इनको करो ओ बिस्मिल्लाह शेख गुलाम सुबानी साहब नहीं फैज सुबानी साहब नहीं तारक सुबानी साहब सियालकोट दे ने बिल्कुल माशाल्लाह ए मैं जेरी टीम बना रहे हैं ना जी तुसी फारग हो जी बिल्कुल वैसे तो ज़हनी तौर पे तुसी फारग हो तेरा मतलब है कि तुहाडे ते कोई एडा बर्डन तो नहीं ना अच्छा क्यों भाई ओ कड़े वजीरे वाला पंजाब ने मगर वो मेंबर है प्लानिंग एंड डेवलपमेंट के ओ मैंने पता है छोटे छोटे काम होते ने वडिया मिनिस्टर तो नहीं ना है जिवें वजीर दिफा वजीर कानून ते ठीक है हेकते हो गए ठीक है ते ओ माशाल्लाह तुम्हारी फिल्म में देखी आज परी है आ, परी ये फिल्म नहीं इनकी वो फिल्म नहीं है हाँ लेकिन परी तो बने हुए ना ये मॉडल है ओ शीज फ्रॉम इस्लामाबाद यस आ देखे जे हाँ तो तुझे क्या मैं जहीन आदमी नहीं हाँ बड़ी बात ए तुझे मैं चाहिए दियो क्यों क्यों तो आनू थे अपना शाद रात हो गए ना ऐ खड़ा करके लिखना गुजरा वाला सैंत ओ सर मैं अपना फोटो लेनी प्लीज सर हाँ इजाजत ले लें उनसे इजाजत है सर चलो इजाजत मैडम से ले रहे हैं या मुझे मैं तो हाजिर हूँ नहीं फोटो तो मैं तोड़ ना बना मैं हाजिर हूँ मेरी वाइफ जड़ी है ना सर वो बड़ी नाराज होंगी अगर किसी लेडीज नाल फोटो बना वो बाद में लै तो लवंगा लेकिन फिर मैंने क्रॉप करनी पड़ेगी थोड़ी इफ यू डोंट माइंड सर माशाल्लाह थैंक यू बाजूरी कौन ने मॉडल ने हाँ वही मैं कह रहा मैंने रैंप पे भी देखा आया हाँ कैट वॉक कर रहे सर अच्छा साइड दे तो मैं भी डॉग वॉक कर रहे ओके सी यू जी औरतां गल्लां बहुत ज्यादा कर दी हैं मर्दां नालों ज्यादा 20,000 लफ्ज़ बोलती हैं दिन का और मर्द शायद 7,000
سر عورتوں سے بہت گلاں کر دیا ایک گھنٹہ گل کر کے بعد چو کہہ رہی ہوں میرا منہ نہ کھلوائی ویلکم بیک ٹو مذاق رات جی ہنا عجیب و غریب کیا ہے واسطے آج پہلی خبر میں سرائیکی میں پڑھوں گی سرائیکی سمجھ آتی ہے سر طارق صاحب سمجھ کل تھوڑی بات جو پی ٹی آئی نے دھرنا کی تھی تانو کتے ہونے نہیں رکیے ذرا سننے دے ناظرین جنہیں کے گلاں بڑیاں ہیں ہین کے ڈیریاں چھیریاں ہونیاں اور چھوڑاں دے مقابلے بہت زیادہ گلو کھڑ ہونیاں اکثر لوگ یہ بھی آدھے ہیں کہ وہ گلاں دیاں گتھیاں ہونیاں انہوں نے بارے چھے بھی آکھا ویندہ ہے کہ وہ گلاں دی کھٹی کھانیاں ہیں ہون سائنس دانا اس گل نو ثابت کیتا ہے کہ ڈیرے انہوں نے دماغ اچ پروٹین دی مقدار ہے وہ چھوڑاں تو کئی زیادہ ہے جس وجہ تو وہ زیادہ ابھر دیا ہیں بہت زیادہ گلو کھڑ ہونیاں اس تو علاوہ سائنس دانا دے بھی آکھنا ہے کہ وہ 20,000 الفاظ ایک دہاڑ چبر گھنیاں جتھے ڈیرے مرد بیچارے ہیں ڈیرے چھوڑ شودے ہیں اور 7,000 مر کے کوئی لفظ اوبر دیں ڈہار دیں اور جو باقی بچتی ہے وہ لڑکیاں کھا جاتی ہیں پروٹین لڑکوں کی ہے نا رکیے آپ کو سمجھ آئی بس کچھ بیچ میں کچھ ورڈ سمجھ آئے ہلکے پھلکے لیڈیز کے بارے میں بات ہو رہی ہے اور کچھ کھانے پینے کس طرح سے کھانے پینے کے متعلق واہ واہ یہ بات بیٹا کارداسا ہو کیسی سینگیاں دکھا رہے شروع کر بیٹھے ہیں لمیاں سر ایک کہنا چاہ رہے ہیں عورتیں گلاں بہت زیادہ کر دی ہیں مردان آلو زیادہ وہ 20,000 لفظ بولتی ہیں دن کا اور مرد شاید 7,000 سر عورتیں دے بہت گلاں کر دی ہیں ایک گھنٹہ گل کر کے بعد چو کہہ رہے ہیں انہوں میرا منہ نہ کھلوائی سر ہمارا ایک سیگمنٹ ہے 2020 کا جس میں میں آپ سے کچھ سوال پوچھوں گا اور آپ کو 7 آپشنز دوں گا جن میں سے ایک کو آپ کو اپنا جواب بنانا ہے کس سے آغاز کریں مجھ سے سٹارٹ کریں آپ سے سٹارٹ کریں جیزمین نے کہا ہے کہ میں پہلے کر کے دکھاؤں گی کہ کیسے ہوتا ہے یہ تو میڈم یہ بتائیے اگر فلم میں ہیرو آنے کا موقع مل رہا ہے آپ کو اور ہیرو آپ پک کر سکتی ہیں تو ان میں سے کس کو اپنے ساتھ آپ ہیرو دیکھنا چاہیں گی جو آپشنز آپ کے پاس ہیں وہ ہیں احسن خان مکال ذوالفقار اور فواد خان کیوں ہم سفر ڈرامے سے میں ان کی فین ہوں کافی آپ ان کی اتنی بڑی فین ہے تو ہم سفر کو تو 5-6 سال ہو گئے اس کے بعد آپ نے کوئی کام نہ دیکھا ان کا میں نے آپ کو کہا میں ٹی وی واچ نہیں کرتی تو ہم سفر کیوں دیکھا تھا ہم سفر بہت اچھا پلے تھا امی دیکھے تھے تو ساتھ میں نے بیٹھ کے ان کے کمپلیٹ ایپیسوڈ دیکھے ہیں کبھی کوئی فلم دیکھی ہے آپ نے ویسے ابھی پدماوت دیکھی ہے آپ پدماوت دیکھنے جا رہی ہیں اور آپ کے پاس 2 ٹکٹیں ہیں ایک تو آپ کی اپنی ہے دوسری ٹکٹ پہ آپ کسی اور کو ساتھ لے کے جا سکتی ہیں ان میں سے کس کو اپنے ساتھ لے کے جانا چاہیں گی جو آپشنز آپ کے پاس ہیں وہ ہیں فہد مصطفیٰ ہمایوں سعید حمزہ علی عباسی کیوں ان کا کام کافی اچھا ہے آپ نے کہاں دیکھا آپ کے شو پہ بھی آئے تھے تب بھی میں نے دیکھا اور ان میرے شو پہ وہ ایکٹنگ کر رہے تھے نہیں ایکٹنگ نہیں کر رہے تھے آپ نے ایکٹنگ کہاں دیکھی آپ تو دیکھتی نہیں ٹی وی حمزہ عباسی کا ایک ڈرامہ کافی فیم ہوا تھا جس کی وجہ سے ان کو کافی ہائٹ ملی وہ ڈرامہ میں نے کچھ اس کے کلپس دیکھے تھے کون سا والا ڈرامہ یاد نہیں آ رہا کلپ کلپ کے اوپر ہی آپ نے ڈیسائیڈ کر لیا کہ حمزہ عباسی ہی اچھے ہیں یہ بتائیے کن کے ساتھ ان میں سے 1 سال کے اندر کام کرنا چاہیں گی کس کے ساتھ 2 سال میں کام کرنا چاہیں گی اور کس کے ساتھ کام نہ بھی کریں تو آپ کو کوئی فرق نہیں پڑے گا جو آپشنز آپ کے پاس ہیں وہ ہے دیپک پروانی ایچ ایس وائی اور نومی انصاری دیپک پروانی 2 سال کے اندر کس کے ساتھ کام کرنا چاہیں گے ایچ ایس وائی اور کس کے ساتھ کام نہ بھی کریں تو کوئی فرق نہیں پڑے گا نومی انصاری کے ساتھ آپ کام نہ بھی کریں آپ کو کوئی فرق نہیں پڑے گا نومن ساری آپ کے ساتھ کام نہ بھی کرے تو ان کو کوئی فرق نہیں پڑے گا یہ بتائیے ایک سپورٹس کار میں جا رہی ہیں اور ساتھ میں صرف ایک ہی سیٹ ہے آپ دیکھتے کچھ لوگ لفٹ مانگ رہے ہیں ان میں سے کس کو آپ لفٹ دینا چاہیں گی جو آپشنز آپ کے پاس ہیں وہ ہیں شاہد خاقان عباسی پرویز خٹک اور جمشید دستی حالانکہ میں ان کو بھی نہیں جانتی لیکن آپ ان کو دے دیں ان کو نہیں جانتی جمشید دستی پرویز خٹک شاہد خاقان عباسی کو آپ کے خیال میں یہ کون لوگ ہوں گے میں بھی شاید کوئی سیاست سے ریلیٹڈ ہوں گے شاید خاقان عباسی صاحب کا بالکل آئیڈیا نہیں ہے تو آپ کے خیال میں کس پارٹی سے لگ رہے ہیں نام سے مطلب وہ پیپل پارٹی کا ہوگا یا پھر عمران خان خاقان عباسی پیپلز پارٹی کے لگ رہے ہیں بھی یا تو عمران خان کی سائڈ عمران خان کی سائڈ سے شاید خاقان عباسی ہوں گے میں بھی ویسے مجھے یہ بتائیں کہ آپ کے خیال میں پرائم منسٹر کون ہے ابھی تو نواز شریف تھے ابھی نواز شریف پرائم سے چل رہے ہیں اب تو ان کی بیٹی آ گئی ماشاء اللہ ابھی چل رہے ہیں لیکن اب ان کی بیٹی آ گئی مریم نواز اچھا ان کی بیٹی پرائم منسٹر بننے لگی نہیں اب ان کی امید ہے نا آپ مجھے بتائیں نواز شریف صاحب کے ساتھ ابھی پچھلے کوئی 2-3 مہینے میں کوئی خاص بات ہوئی ہے نہیں کوئی آئیڈیا نہیں ہے آپ نے ایک جملہ سنا ہے مجھے کیوں نکالا جی آپ نے یہ جملہ کون بولتا ہے یہ نواز شریف صاحب نے بولا نواز شریف صاحب یہ جملہ کیوں بول رہے ہیں مجھے کوئی آئیڈیا نہیں ہے سر آپ کی پارٹی کے بارے میں اتنی باتیں کر رہی ہیں آپ بتائیں کیا امید ہے انہوں نے گلا سن کے آپ ہی بھول گئے کون ہے میرے آگے طارق صاحب سر یہ بتائیے ٹائٹینک پہ آپ چل رہے ہیں ٹھیک ہے ٹائٹینک کے زمانے میں چلے گئے ہیں اور طارق صاحب جو ٹائٹینک پہ سواری کرنے لگے ہیں اور آپ نے ساتھ کسی ایک کو لے کے جا سکتے ہیں آپ کے پاس 2 ٹکٹس تھیں ٹائٹینک کی تو آپ کس کو اپنا ہم سفر بنانا چاہیں گے ٹائٹینک کے اوپر جو آپشنز آپ کے پاس ہیں وہ ہیں مہوش حیات
سبا قمر اور ماہرہ خان. سبا قمر. ٹھیک ہے بھائی, تو آپ خود اپنے ہاتھ سے کافی بناتے ہیں؟ بالکل. اور اس کے بعد آپ کو کافی بنا کر کس کو انوائٹ کرنا چاہیں گے کافی پہ؟ جو آپشنز آپ کے پاس ہیں وہ ہے سر طاہر القادری, بلاول بھٹو اور عبد القدوس بجنجو. آئی ول ریدر بلاول. بلاول صاحب کو آپ بلا لیں گے کافی کے اوپر. ٹھیک ہے سر, تین گلاب کے پھول ہیں آپ کے پاس, وائٹ ریڈ اینڈ بلیک, ان میں سے کس کو کون سا پھول دینا چاہیں گے آپ؟ جو آپشنز آپ کے پاس ہیں وہ ہے شرمیلا فاروقی, عائشہ گلالئی اور شیری مزاری. وائٹ پھول کس کو دینا چاہیں گے؟ عائشہ گلالئی. عائشہ گلالئی کو وائٹ. بلیک کس کو دینا چاہیں گے؟ شرمیلا فاروقی کو. اور ریڈ روز آپ کس کو دینا چاہیں گے؟ شیری مزاری. شیری مزاری صاحب ریڈ دو گے, نون لگا لے ہم تان جواب دیں گے. کوئی بات نہیں سر, یہ بتائیے اگر آپ بھی ایک لانگ ڈرائیو پہ جا رہے ہیں اور ساتھ میں صرف ایک ہی سیٹ تھی اور آپ دیکھتے ہیں کچھ لوگ لفٹ مانگ رہے ہیں, تو ان میں سے کس کو لفٹ دینا چاہیں گے آپ؟ جو آپشنز آپ کے پاس ہیں وہ ہیں عمران خان, پرویز کھٹک اور میرا. پرویز کھٹک. پرویز کھٹک کیوں سر؟ شریف آدمی ہیں, کام کر رہے ہیں, چیف منسٹر ہیں, پولیٹیشنز ہیں. عمران خان صاحب بھی تو ہے. عمران خان صاحب بھی ہیں لیکن اپنی اپنی چوائس ہوتی ہے سر. دو دو آپشنز دوں گا آپ کو, یو ہیو ٹو ٹیل می یور پریفرنس. رائٹ. خواجہ آصف اور چودھری نثار علی خان. خواجہ آصف. رانا ثناء اللہ اور احسن اقبال. احسن اقبال. عابد شیر علی اور رانا ثناء اللہ. رانا ثناء اللہ سر. رانا ثناء اللہ. یہاں پہ رانا ثناء اللہ ہیں. ٹھیک ہے. آصف زرداری اور بلاول بھٹو. بلاول. عمران خان اور فاروق ستار. فاروق ستار. نواز شریف اور شہباز شریف صاحب. دونوں. ایک نواز شریف صاحب. نواز شریف صاحب. اگلا چیف منسٹر پنجاب, ان میں سے اگر آپ کو آپشن ملے چوز کرنے کی تو کس کو دیکھنا چاہیں گے؟ حمزہ شہباز یا پھر مریم نواز؟ مریم کو. مریم نواز کو اگلا چیف منسٹر پنجاب دیکھنا چاہیں گے. طارق صاحب بہت بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ. طارق صاحب تھینک یو سو مچ, بہت بہت شکریہ آپ کا. جیزمین آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. آپ کے پاس غالباً اسمارٹ فون تو ہوگا, آپ کے فون کے اندر گوگل ہے. ٹھیک ہے, آپ نے گوگل کے اوپر میری بہن ابھی ٹائپ کرنا ہے پروگرام کے فوراً بعد شاہد خاقان, اور آپ نے دیکھنا ہے کہ وہ پاکستان میں کیا کر رہے ہیں. تھینک یو سو مچ ایوری ون.